अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, हमने बचपन से ही ऐसे नज़ारे कई बार देखे कि कोई शख्स 20 साल की उम्र में, कोई 30 साल की उम्र में, कोई 50 साल की उम्र में, कोई 80, कोई 90 साल की उम्र गुजार के इस दुनिया से अपने मौला के हुज़ूर हाज़िर हुए। आज हम जिस नमाज जनाजा में शिरकत के लिए जा रहे हैं वो 95 साल बुज़ुर्ग मिर्ज़ा अब्दुल हक साहब थे। बड़ी खुशकिस्मती उनकी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बारहा मौक़ों पे खिदमत दीन की तौफ़ीक पाई। फिर तमाम औलाद अपने अपने घरों में, अपने अपने इलाकों में, यानी इंसान जब यहाँ से जाता है तो उसके मुतल्लिक़ ये ख्याल आता है पहला कि उसने अपने सारे जो किरदार थे इस दुनिया में निभा लिए और फिर अल्लाह ने उसको बुलाया। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो जवानी के आलम में चले जाते हैं, बाज़ बिल्कुल लड़कपन में चले जाते हैं, बाज़ बुढ़ापा देख के जाते हैं। अल्लाह बेहतर जानता है किसके लिए कौन सी रुख़्सती जो है उसका वक्त बेहतर है। बहरहाल मिर्ज़ा अब्दुल हक साहब जो हैं, इन्होंने जहाँ तक मैंने सुना है दोस्तों से कि जर्मनी में जहाँ जहाँ भी रहे वो खिदमत की तौफ़ीक पाते रहे हैं मुख्तलिफ़ शोबाजात में। इवन के जो कासिल का शहर बता रहे थे गालबन जहाँ पहले रहे हैं वहाँ जब मुरब्बियान काम होते थे वक़फ़ करके एज ए मुरब्बी के तौर पे भी काम करते रहे। फिर यहाँ फ्रैंकफर्ट में एक क़ज़ा का शुबा है, वहाँ खिदमत के लिए बेतसबू आते रहे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी सारी फैमिली को सब जमील अता करे। अभी हम मस्जिद पहुँचेंगे, बाकी मनाज़र अक्सर व बेशतर मेरी जो वीडियोस होती हैं जलसा के मौका पे या बाज़ लोगों के इंटरव्यूज़ जो ख्वाब देख के या स्टडी करके अहमदी हो गए, तो उसमें बहुत सारे गैर अहमदी अहबाब के कमेंट्स आते हैं पाकिस्तान से या मुख्तलिफ़ जगहों से, जिसमें वो गालियाँ लिखते हैं और बहुत अल्फाज गलत इस्तेमाल करते हैं। मैंने तो हमेशा यही जवाब दिया है कि आपके अल्फाज, आपके मुँह के जो हैं या आपके हाथ के लिखे हुए वो आप की जो किस मंसूबियत है, यानी आप किस लड़ी से हैं, आप किस से मंसूब होते हैं, वो बिल्कुल क्लियर कर देते हैं। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब होने वाले जो लोग हैं या जो उनकी उम्मत के हैं क्योंकि वो तो कभी भी गलत अल्फाज किसी के भी मुतल्लिक़ नहीं मुँह से निकालेंगे, गाली गलौज, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ही नहीं थी है। और वो जो अबू जहल की लड़ी में से हैं या उसकी औलाद दर औलाद, उनका काम फिर वो जितनी मर्जी गालियाँ निकालें, जो ज़ुबान मर्जी इस्तेमाल करें, क्योंकि उनका वो हक़ है, उन्होंने अब साबित करना है कि हम किस लड़ी में से हैं। हमारा अहमदियों का कोई फ़र्क नहीं है दूसरे से। नमाजें, कुरान, ये जनाजा भी आप देखेंगे और बाकी को जो इस्लामी काम सब ये देखें जी, ये महज अल्लाह ताला का फ़ज़ल और एहसान है कि खिलाफत की बदौलत अल्लाह ताला ने जर्मनी में बसने वाले अहमदियों को कितनी बड़ी बिल्डिंग से नवाज दिया है। इतना बड़ा ये क्या कहते हैं कि बॉयडे जर्मन में इमारत है, फिर उसके सामने देखें वो बिल्कुल ऐसी ही बड़ी, इसमें भी बड़े बड़े हाल हैं। ये सब खिलाफत की बरक़ात हैं और आज के दौर में खिलाफत की जो इनामात हैं। अभी हम अंदर चलेंगे और फिर जाके अंदर के जो मनाज़र को देखते हैं। हम दूसरे रास्ते से ये गाड़ी आ चुकी है जनाजा लेके। ये हमारी जो बैतुस्सुबूह का बैक वाली जो सड़क है, ये भी गेट अभी आंदा चंद दिनों के बाद यहाँ रौनकें एक जलसे का समा होगा। जिस तरह हमने अभी यूके का जलसा देखा, अब यहाँ जर्मनी की बारी है, रौनकें आने वाली हैं इंशाअल्लाह ताला। ये बहारें जो पिछले साल आपने देखी उसका अब बेचैनी से इंतज़ार है। पहली नमाज़ जनाज़ा जो है वो मिर्ज़ा अब्दुल हक साहब की है और दूसरी मुकर्रम शाह
عبدالحق صاحب مورخہ 6 اگست 2024 کو 92 سال کی عمر میں بقضائے الہی وفات پا گئے۔ مرحوم کے خاندان میں اہمیت کا نفوذ آپ کے والد بیزا محمد عبداللہ درویش جان کے ذریعے سے ہوا۔ بیزا عبدالحق صاحب مرحوم اللہ تعالیٰ کی فضل سے موسی ہیں اور 1946 میں آپ کو کچھ عرصے کے لیے فرقان فورس میں ملک کی خدمت کرنے کا موقع ملا۔ راولپنڈی میں آپ گورنمنٹ ہائی اسکول کے ٹیچر کے طور پہ کام کرتے رہے اور پھر وہاں آپ کو قائد مجلس علماء اور اسی طرح جنرل سیکرٹری اور صدر مجلس ملسیان کے طور پر خدمت کرنے کی توفیق ملی۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثالث کے ارشاد پر آپ نے 1976 میں نصرت جہاں اسکیم کے تحت وقف کیا اور گیمبیا میں نصرت ہائی اسکول میں 2 استاد خدمت کی توفیق پائی۔ تبلیغ کا بھی بے حد شوق تھا۔ اسکول میں تفریح کا وقت بھی تبلیغی گفتگو اور بحث مباحثے میں گزار دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے 200 سے زائد افراد کو بیعت کی سعادت عطا فرمائی۔ 1982 میں مسجد بشارت اسپین کی افتتاحی تقریب میں بھی آپ کو تمام عملی شامل ہونے کا موقع ملا۔ مرحوم 1988 میں جرمنی آ گئے تھے اور یہاں پر بھی مختلف خدمات میں تبدیل پائی۔ آپ ایک جماعت کے صدر بھی رہے، میر شعبہ تبلیغ کے تحت افریقن ڈیسک کے انچارج کے طور پہ بھی خدمت کی توفیق ملی اور اقتدار جرمنی کے قرن آخر ممبر تھے اور وقت حاضری کی قائد آپ کرتے رہے۔ اسی طرح تقریباً 1 سال بیت النصر کلون میں آپ کو وقت حاضری کا موقع بھی ملا۔ قرآن کریم سے بہت لگاؤ تھا۔ مائن سویس بادن اور سٹکارڈ میں باقاعدہ قرآن کلاس لیتے رہے۔ ماضی قربانی میں بالخصوص جماعت کی جو مساجد ہیں ان کی تعمیر میں بھی حصہ لیتے رہے۔ آپ نے اپنا حصہ جائیداد اپنی زندگی میں ہی ادا کر دیا تھا۔ مرحوم نے 1945 سے تحریری دین میں مالی قربانی کرنے کی توفیق پائی۔ 92 سال کی عمر میں جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا ہے آپ نے وفات پائی ہے، لیکن 100 سال کا تحریری دین اور تحریر کا چندہ انہوں نے پیشگی ادا کر دیا تھا۔ نیشنل سیکرٹری تحریری کی جماعت جرمنی کے مطابق جرمنی جماعت میں 100 سال کے یعنی اپنی 100 سال کے حساب سے تحریری دین میں ادائیگی کرنے والے یہ پہلے احمدی ہیں۔ پیشگی ادائیگی رضی یہ اپنی کر چکے تھے لیکن پھر بھی ہر سال مزید ادائیگی کرتے رہتے تھے۔ ان کے بیٹے بتاتے ہیں کہ جب سے میں نے وہ سنبھالا ہے والد صاحب کو نماز روزے کا پابند پایا ہے۔ آپ کو 2011 میں عمرہ کی سعادت نصیب ہوئی۔ جماعتی پروگراموں میں بغیر سے شامل ہوتے ہیں۔ مرحوم نے واقعین میں اہلیہ اور 3 بیٹے چھوڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ والد کو اس کے زندگی عطا فرمائے اور مرحوم سے مغفرت رسول فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ With closer travel with the country, even the Sarvada Abdullah Khan Jackson was fighting for Mushaka South Bharat کا جو 7 اگست 2024 کو 80 سال کی عمر میں لائلہ کی وفات پا گئی۔ مرحوم کا تعلق پاکستان بھاولپور سے تھا۔ ان کے خاندان میں اہمیت کا نفوذ 1939 میں مرحوم کے تایا مکرم چودھری محمد شافی صاحب کے ذریعے سے ہوا۔ 1984 میں مرحوم نے جرمنی ہجرت کی اور تقریباً 18 سال نشے میں اور بعد میں وفات افغانستان میں رہائش پذیر رہے۔ مقامی جماعت میں اور مقامی مجلس انصار اللہ میں مختلف
ذمہ داریوں پہ خدمت کی توفیق پائی. آپ اچھے اخلاق اور نرم طبیعت کے مالک تھے، نہایت خواہشات، ہم اور محنتی تھے. جماعت کے ساتھ آپ کا تعلق پختہ تھا اور خدا کے فضل سے نظام وسیع میں شامل ہے اور مالی قربانیوں میں بھی باقاعدگی سے حصہ لیتے رہے ہیں. لاحقین میں مرحوم نے اہلیہ 2 بھائی چھوڑے ہیں. ایک بھائی کینیڈا میں رہتے ہیں اور ایک بھائی مکرم محمد غفور صاحب صحیح مجلس میں شہید ہیں. اللہ تعالیٰ لاحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور مرحوم سے مغفرت کا سلوک فرمائے اور